अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला जी आपको खुश रखे, खुश रहें और खुशियां बांटें। जी तो दोस्तों, आज मैंने आपसे जो बात करनी थी वो है कनाडा का वर्क परमिट जो है। मैंने कहा ये खबर मुझे मिली थी तो मैं अपने दोस्तों तक ये पहुंचाऊं। दोस्तों, कनाडा जो है वो वर्क परमिट जो है वो इशू कर रहा है। उनको तकरीबन जो है 2023 और 2024 में 2024 तक 10 लाख वर्कर्स की जरूरत है। और ये वर्कर्स ऐसे उनको चाहिए कि यानी इनमें कोई ऐसा नहीं है जी कि उनकी डिमांड है कि जो कोई पढ़ा लिखा हो या उसके पास कोई स्किल है तो जो उसको वो वीजा देंगे। नहीं दोस्तों, ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जो दोस्त कनाडा में आना चाहते हैं, जो लोग कनाडा जाना चाहते हैं, देखें, इसमें एक और बड़ी चीज है मैं जो आपको बताऊंगा। ये है कि कनाडा के जो वीजे ये जो देंगे, ये अपनी इन्होंने जब इनको किसी मुल्क को डिमांड होती है कि इतने उनको वर्कर्स चाहिए तो वो दोस्तों वीजा पॉलिसी वो जो है अपनी वो नरम कर देते हैं। अगर उनको विजिट यानी कि अगर उनको वर्कर्स चाहिए तो वो वर्क परमिट की जो उनकी जो होगी पॉलिसी होगी, वीजा पॉलिसी जो है वो उसको नरम कर देंगे। क्योंकि उनको बंदों की जरूरत है, इसलिए उनको 2023 से शुरू करेंगे ये और 2024 तक 10 लाख बंदों की जरूरत है। तो इसमें यह है कि आप अप्लाई करें, आपके लिए सुनहरी मौका है ये। आप खुद अप्लाई करें। आप अगर खुद अप्लाई नहीं कर सकते, यानी कि फाइल तैयार नहीं कर सकते आप खुद, तो मेरे भाई आप कंसल्टेंट के पास जाएं। कंसल्टेंट जो है वो 15 से 20 हजार रुपया जो पाकिस्तानी है वो आपसे लेगा और वो फाइल तैयार कर देगा आपको। और वो फाइल लेके आप कनाडा की एम्बेसी में अप्लाई करें तो इंशाल्लाह 80 से 70 से 80% चांस है कि वीजा लग जाएगा। एक मैं और थोड़ी सी एक बात बताता जाऊं आपको कनाडा के बारे में कि सारे जो कंट्री हैं उनकी वीजा पॉलिसी जो होती है वो जो यानी इमिग्रेशन पॉलिसी होती है वो सबकी एक होती है। लेकिन ये मैं बताऊं कि कनाडा जो है इसमें हर सूबे की अपनी पॉलिसी है। वीजा पॉलिसी जो है वो हर एक की जो वो अपनी है, अलग अलग है। क्योंकि कनाडा आपने सुना होगा जी, कनाडा बहुत बड़ा है, तो इसलिए जब किसी सूबे को कोई बंदे चाहिए, वहां पे वर्कर्स चाहिए, तो वो अपनी पॉलिसी यानी कि उसके लिए नरम करते हैं दूसरे कंट्रीज के लिए जहां से उन्होंने उनको वर्कर्स चाहिए। तो दोस्तों, ये आपके पास मौका है। तो इसमें एक ये है कि देखें, जो दोस्त ख्वाहिशमंद है कनाडा जाने की, जो दोस्त कनाडा जाने के ख्वाहिशमंद है उनके लिए ये मौका है। और इसमें यह है कि देखें, अगर आप किसी एजेंट के थ्रू आते हैं तो भाई आप तकरीबन जो मैंने जो सुना है पाकिस्तान से 50 से 60 लाख रुपया एक एजेंट एक बंदे का जो है वो ले रहा है कनाडा के लिए। तो देखें, आप किसी एजेंट को 50 से 60 लाख रुपया देंगे तो क्या 50-60 लाख रुपया जब आप कनाडा आएंगे तो क्या आपके लिए कमाना मुश्किल है या यानी मुश्किल है या आसान है? वो आप देखें कि कनाडा आएंगे तो कितनी देर में आप वो 60 लाख रुपया कमाएंगे। तो मेरी तो यही है आपसे एक रिक्वेस्ट है कि एजेंटों को पैसे देने से बेहतर ये है कि अगर खुदा ताला ने आपके लिए एक कोई मौका निकाला है तो आपको उससे फायदा उठाना चाहिए। इसमें यह है कि अगर कोई मुल्क है तो उसकी यानी कि वीजा पॉलिसी जो होती है वो अगर उनको वर्कर्स की जरूरत नहीं होती तो वो अपनी वीजा पॉलिसी जो है वो थोड़ी सख्त रखता है। अगर नॉर्मल रूटीन में अगर आप देखें कि कनाडा के लिए अगर कोई वर्कर्स या वर्क परमिट के लिए कोई अप्लाई करता है तो मेरे भाई 30 से 40% चांस होते हैं वीजा लगने के। तो अगर किसी कंट्री की डिमांड होती है कि हमें वर्कर्स चाहिए तो वो अपनी वीजा पॉलिसी को नरम करके वो उसकी जो रेशो है, वीजा लगने की जो रेशो है वो 70 से 80% तक वो आ जाती है। तो अगर आप अब अप्लाई करेंगे तो आपके 70 से 80% चांस है वीजा लगने के।
تو آپ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں. تو جو بھی جو لوگ ہیں تو دوستوں یہ ان کی ڈیمانڈ ہے، یعنی کہ ورکرز ان کو چاہیے جو یہ ایک تو کنسٹرکشن میں ان کو چاہیے. کنسٹرکشن میں یہ نہیں ہے کہ جی ان کو کوئی یعنی کہ جو جس کے پاس کوئی ہنر ہے کہ وہی ان کو چاہیے. ان کو مزدور بھی چاہیے، ان کو راج بھی چاہیے، ان کو الیکٹریشین بھی چاہیے، ان کو ویلڈنگ والے بھی چاہیے. یعنی کہ ہر فیلڈ میں ان کو جو ہے بندوں کی ضرورت ہے. تو یہ اس میں یہ نہیں ہے کہ جی کوئی پڑھا لکھا ہے تو وہی اپلائی کر سکتا ہے. اس میں اگر کوئی پڑھا لکھا نہیں ہے تو وہ بھی اپلائی کر سکتا ہے. اس میں دیکھیں زبان کی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ ان کو ضرورت ہے، ان کو ورکرز کی ضرورت ہے. اس میں زبان کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ کینیڈا اتنا بڑا ہے، وہاں پہ ہمارے انڈین جو پاکستانی ہیں وہ بہت زیادہ لوگ ہیں. وہاں پہ کافی ایک کمیونٹی ہے وہاں پہ. اور زیادہ تر جو فرمیں وغیرہ ہیں، جو کنسٹرکشن کی فرمیں ہیں یا کوئی دوسری ریسٹورنٹ وغیرہ زیادہ ہیں یا کچھ اور فرمیں لگا لیں، الیکٹریشین ہیں یا کوئی ویلڈنگ والے ہیں یا کوئی پلمبر ہیں، ٹھیک ہے، یہ زیادہ تر فرمیں وہاں پہ جو ہے وہ پاکستانیوں یا انڈین کی ہیں. تو آپ نے جب جانا ہے تو آپ نے ان کے پاس کام کرنا ہے، اس لیے آپ کو زبان کی وہاں پہ ضرورت نہیں ہے اتنی. لیکن ہاں تھوڑی بہت انگلش آپ کو آئے، آپ سیکھیں، کیونکہ آپ نے دیکھیں آپ انگلش ملک میں جانا ہے. آپ نے اگر ویزا لگتا ہے تو آپ نے انگلش ملک میں جانا ہے، وہاں پہ آپ کو ضرورت ہوگی. اگر آپ ادھر ادھر کہیں باہر جائیں گے مارکیٹ وغیرہ جہاں پہ پاکستانی انڈین نہیں ہے تو آپ کے لیے ایزی ہوگا وہاں پہ. یہ آپ اپنی یعنی کہ اپنے جو ہے ذات کے لیے آپ وہ بہتر ہوگا اگر تھوڑی بہت آپ کو انگلش آئے تو باقی یہ ہے کہ اس میں یہ کوئی نہیں ہے کہ جی اس کی بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے، اس کا جی اتنی بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے، جی اس کو لینگویج آنی چاہیے. دوستو یہ سب کچھ نہیں ہے، اور آپ کے پاس یہ موقع ہے. اس میں سارے ہر طبقے کے لوگ جو ہیں وہ اپلائی کر سکتے ہیں. مزدور طبقہ بھی اپلائی کر سکتا ہے، جس کے پاس کوئی سکل ہے وہ بھی اپلائی کر سکتا ہے. باقی یہ ہے کہ جب فائل آپ نے تیار کروانی ہے تو اگر آپ کے پاس کوئی سکل ہے، کوئی کسی چیز میں آپ ماہر ہیں، وہ آپ ڈاکومنٹ وغیرہ اس فائل میں لگائیں تو ویزا لگنے میں جو ہے وہ اور بھی آسانی ہو جائے گی. لیکن یہ ہے کہ آپ کے پاس موقع ہے، آپ اس کو اپلائی کریں. تو باقی دوستو دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن کے ساتھ میں حاضر ہوں گا آپ کے سامنے. اوکے جی، خدا حافظ.